بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: إن النظرة سهم من سهام إبليس، من تركها مخافتي أبدلته إيمانا يجد حلاوته في قلبه، أو كما قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. میرے محترم بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ تبارک و تعالی نے اس انسان کو عدم سے وجود بخشا. جب اس کا کوئی وجود نہیں تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو دنیا کے اندر پیدا فرمایا اور اس کو اپنی بے شمار نعمتوں سے نوازا. ان نعمتوں کے اندر انسان ہونے کی حیثیت سے خود اس کا اپنا ایک وجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو کیسے پیدا فرمایا. قرآن کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان کے اوپر ایک ایسا دور گزرا ہے کہ انسان کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا. پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو پیدا فرمایا اور کائنات کے علاوہ خود اس کی ذات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار قیمتی نعمتیں رکھی، جن میں سے اللہ نے کچھ کو خاص طور سے ذکر فرمایا کہ اللہ نے اس کو زبان دی، اس کو کان دیا، اس کو آنکھ دیا، اس کو دل دیا. ان نعمتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے خاص طور سے قرآن پاک کے اندر بیان فرمایا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی انسان کے اندر اس کے اعضاء کے اعتبار سے اللہ کی نعمتیں ہیں، ان کے طریقے استعمال کو بھی بیان فرما دیا. بلکہ اللہ نے قرآن پاک کے اندر سارے اوامر کو، سارے معروفات کو ذکر فرمایا اور ان کو کرنے کا حکم فرمایا، اور سارے منکرات کو اور مناہی کو شریعت کے اندر بیان کیا گیا اور ان سے باز رہنے کا حکم دیا گیا. دونوں راستے بالکل واضح کر دیے گئے اور اس کے انجام کو بیان کر دیا گیا، اور پھر انسان کو اختیار دے دیا گیا کہ اس عمل کا یہ بدلہ ہے، یہ نیک عمل کرو گے یہ ثواب ملے گا، اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا. بدعملی کے اندر مبتلا ہوگے تو اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا. اللہ نے واضح طور پر بیان فرما دیا: وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، کہ ہم نے دونوں راستے اس کے سامنے بالکل واضح طور پر بیان فرما دیے. ان تمام اس کی جسمانی
नेमतों के अंदर एक अजीम शान नेमत है आँख। आँख का इस्तेमाल कैसे किया जाए, कहाँ इसका इस्तेमाल दुरुस्त है और कहाँ इसका इस्तेमाल न किया जाए, कहाँ इसको बंद कर लिया जाए, इसको भी कुरान पाक के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसको वाज़ेह फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, कुल लिल मुमिनीना यग़ुद्दू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम। और इसके आगे अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर मज़ीद वही नाजिल फरमाई कि कुल लिल मुमिनाती यग़ुद्दन मिन अब्सारिहिन्न। कुरान पाक के उसलूब को आप जब पढ़ेंगे, उसके तर्ज खिताब के ऊपर आप गौर करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सारे अहकामात जो अपने बंदों के ऊपर नाजिल फरमाए और उनको मुखातब फरमाया, कोई हुक्म दिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा लफ्ज इस्तेमाल फरमाया जिसके अंदर मर्द और औरत दोनों एक ही लफ्ज के अंदर शामिल हैं। आप कुरान पाक के अंदर पढ़ते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, अल्लाह ने खिताब फरमाया, उसके बाद कोई हुक्म नाजिल फरमाते हैं, किसी चीज के ऊपर मुतनब्बे फरमाते हैं, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इसके मुखातब मुसलमान मोमिन मर्द भी हैं, मोमिन औरतें भी हैं, सारे इसके अंदर शामिल हैं। इसी तरीके से अल्लाह ने इरशाद फरमाया, कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, कि अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो। यह हुक्म मोमिन मर्द और मोमिन औरतें सबके लिए था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने मर्द और औरत को अलग अलग खिताब नहीं किया, बल्कि एक ही लफ्ज के अंदर मर्दों को, औरतों को, सारी इंसानियत को शामिल फरमा दिया। लेकिन जब पर्दा का हुक्म नाजिल फरमाना हुआ, नजर के बारे में हिदायत देनी हुई, तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल के ऊपर वही नाजिल फरमाई जिसके अंदर मर्दों को अलग मुखातब किया गया, औरतों को अलग मुखातब किया गया। क्या नबी आप मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी नजरों को नीचा रखें, वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, अपने शर्मगाह की हिफाजत करें, ज़ालिका अज़का लहुम, यह उनके लिए सबसे ज्यादा पाकीज़ा है, उनके लिए सबसे ज्यादा बेहतरीन है, उनकी इज्जत और इस्मत की हिफाजत का सबसे अच्छा जरिया है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्नऊन, वो जो कुछ करते हैं सब की अल्लाह तबारक व तआला को खबर है। और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिन औरतों को अलग से खिताब फरमाया, कुल लिल मुमिनाती, क्या नबी आप मोमिन औरतों से कह दीजिए कि अपनी नजरों की हिफाजत करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। क्यों अलग अलग किया गया? मुफस्सिरीन ने कहा, इसके नुक्ते के अंदर लिखा है कि ये जो अलग अलग किया गया, इसकी वजह यह कि इसकी ताकीद की अहमियत के पेश नजर, कि नजर की हिफाजत करना और शर्मगाह की हिफाजत करना इंतहाई ताकीदी हुक्म है। इसीलिए मर्दों को अलग से खिताब किया गया, औरतों को अलग से खिताब किया गया, इसलिए कि बदनजरी ये ऐसे बड़े बड़े गुनाह का इर्तिकाब कराती है कि इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। इंसानियत शर्मसार हो जाती है और उसके वाकयात आज हर जगह बिल्कुल खुले हुए हैं कि किस तरीके से वाकयात पूरे आलम के अंदर रोजाना पेश आ रहे हैं। ये बदनजरी ही का नतीजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर सिर्फ दो लफ्ज इस्तेमाल फरमाए, नजर की हिफाजत करो और अपने शर्मगाह की हिफाजत करो। और एक जगह अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ज़िना से अपने आप को बचाओ। मुफस्सिरीन ने इस आयत के ज़िम्न में इंतहाई कीमती बातें लिखी हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इब्तिदा और इंतहा को बयान फरमा दिया कि अपने नजर की हिफाजत करो और अपने शर्मगाह की हिफाजत करो, इसलिए कि बात शुरू होती है नजर से, देखने से। बदनजरी जब होती है तो बदनजरी से सिलसिला चलता है और उसकी इंतहा कहां होती है? उसकी इंतहा जिना के ऊपर जाकर होती है या
بدکاری کے اوپر اس کی انتہا ہوتی ہے اور ناجائز تعلقات تک وہ پہنچاتا ہے، جس کے نتیجے میں خود کرنے والا اور اس کے رشتہ دار اور اس کے معاشرے کے لوگ بدنام ہوتے، دنیا کے اندر رسوائی الگ اور آخرت کی رسوائی الگ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اول اور آخر کو بیان فرما دیا۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر معارف القرآن کے اندر، اسی طرح سے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر اس کی وضاحت کے اندر لکھا ہے کہ نظر کی حفاظت سے مراد ہر وہ کام ہے، ہر اس چیز سے اپنی نظر کی حفاظت کیا ہے جس سے اللہ تبارک و تعالی نے جس کی طرف دیکھنے سے منع کر دیا۔ صرف اس کے اندر نامحرم عورت ہی شامل نہیں ہے، صرف نامحرم عورت ہی اس کے اندر شامل نہیں ہے کہ اس کی طرف دیکھنے کا حکم دیا گیا، بلکہ اس کی طرف دیکھنے سے بچا جائے، بلکہ ہر وہ چیز جس کی طرف دیکھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا، جس کے اندر یہ بھی چیز شامل ہے کہ آپ کسی کے مکان کے اندر اس کی اجازت کے بغیر تاک جھانک کریں، آپ کھڑکی سے اس کے گھر کے اندر دیکھیں، دروازے کی اوٹ سے اس کی آڑ سے اس کے گھر کے اندر دیکھیں، اس کی دکان کے اندر اس کے اندر جھانکیں، اس کی رضامندی اور اس کی اجازت کے بغیر، یہ بھی فرمائے کہ یہ بھی اس امر کے اندر داخل ہے، اس ممنوع کے اندر داخل ہے، نظر کے غلط استعمال کے اندر یہ چیز بھی داخل ہے۔ میرے بھائیوں، دوست بزرگوں، اللہ تبارک و تعالی نے نظر کی حفاظت سے منع فرمایا، بدنگاہی سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ جو بدنگاہی آج پورے عالم کے اندر ایک ایسا گناہ بن چکا ہے جس کا تصور ہمارے خیالوں سے، ہمارے دلوں سے، ہمارے دماغ سے نکلتا چلا جا رہا ہے، اور نسل نو اس کے تو تصور میں بھی نہیں ہے کہ یہ بدنگاہی کرنا اور نامحرم عورتوں کی طرف دیکھنا اور غلط چیزیں اور غلط تصویریں دیکھنا یہ کوئی گناہ کی چیز ہے۔ یہ تصور مٹتا چلا جا رہا ہے۔ آج چاہے مخلوط تعلیم کے ادارے ہوں، چاہے مخلوط آفس ہو، یا اسی طریقے سے بازار کا حال ہو، ہر جگہ پر یہ چیز آپ کو بالکل واضح مل جائے گی۔ سوشل میڈیا کے جو آج گفتگو کے ذرائع، فیس بک کے ذریعے اور انسٹاگرام کے ذریعے مختلف پلیٹ فارم جو اس کے موجود ہیں، وہاں پر جو بے محابہ گفتگو ہو رہی ہے، ویڈیو کالنگ کے ذریعے سے گفتگو ہو رہی ہے، فوٹو کا بھیجنا اور منگانا ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں، دوست بزرگوں، اسی طریقے سے موبائل کے اوپر جو حال آج کے جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، ہر آدمی اس کو خوب اچھی طریقے سے سمجھ رہا ہے۔ پہلے فلمیں دیکھنے کے لیے اور غلط چیزیں دیکھنے کے لیے انتظامات کرنے پڑتے تھے، اسکرین لگانی پڑتی تھی، ٹی وی کا استعمال، اس کا جو ہے تو کسی طریقے سے اس کا انتظام کی اور چیزوں کا انتظام کیجئے۔ لیکن آج کے اس ترقی یافتہ دور میں پوری دنیا کو ایک موبائل کے اندر سمو کر ہر ہاتھ کے اندر پہنچا دیا، اور اس کو آج ایسی ضرورت بلکہ ایسی لت بنا دیا کہ ہر انسان کے ہاتھ کے اندر ایک نہیں اس سے زیادہ موبائل موجود ہے، تنہائی کے اندر بھی موجود ہے، مجمع کے اندر بھی موجود ہیں، اور اس کے اوپر بے محابہ تصویریں اور غلط چیزیں ایک طرف سے آتی چلی جا رہی ہیں۔ جو دیندار نہیں ہیں ان کی گفتگو چھوڑ دیجئے، آج دیندار طبقہ اس گناہ کے اندر ملوث ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس کو یہ احساس بھی نہیں ہے کہ ہم بدنگاہی کے گناہ کے اندر ملوث ہیں۔ میرے بھائیوں، دوست بزرگوں، بدنگاہی ایسا زبردست گناہ ہے کہ ایک بدنگاہی انسان کے مدتوں کے اندر حاصل کی ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کو ایک بدنگاہی ختم کر دیتی ہے۔ انسان ہفتہ عشرہ اور چلہ وغیرہ لگا کر ریاضت کر کے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے قرب حاصل کرتا ہے، ایک بدنگاہی سب کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے۔ میں نے خطبے کے بعد ایک حدیث پڑھی، حدیث نہیں بلکہ حدیث قدسی ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، ان النظرۃ سہم من سہام ابلیس، سہم مسموم من سہام ابلیس، کہ بدنگاہی ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ بدنگاہی ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے، یعنی
शैतान इंसान को मुख्तलिफ रास्तों से बहकाने की कोशिश करता है, उसके दिल के अंदर गलत ख्यालात लाता है, उसके दिल के अंदर लोगों की तरफ से बदगुमानियां पैदा करता है, रिश्तों को खराब करने की कोशिश करता है। उन्हीं के जिम्मे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सारी चीजें एक तरफ इंसान के अंदर गलत ख्यालात डालेगा, बदगुमानी डालेगा, ताल्लुकात को खराब करने की कोशिश करेगा, तो हो सकता है कि इंसान उससे बचने की कोशिश कर ले, उसको तरब्बो हो जाए। लेकिन बदनिगाही के बारे में क्या फरमाया कि ये जहरीला तीर है। अगर इंसान एक मर्तबा बदनिगाही करेगा फिर उससे अपने आप को बचाने की कोशिश करेगा, तो फरमाया एक बदनिगाही वो जहरीला तीर है, जहर का असर उसके अंदर पहुंच गया, अब वो उसको गलत रास्ते के ऊपर ले जाने की कोशिश करेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अपनी पहली ही नजर से उसकी हिफाजत करो, किसी तरह की बदनिगाही न हो। इरशाद फरमाया इन्न नजर सहम मस्मूम मिन सिहाम इब्लीस। इसके ऊपर मिलेगा क्या? बदनिगाही से बचना यह कोई मामूली अमल नहीं है, और आज के जमाने में तो इससे बचना हाथ में अंगारा लेने के मुरादिफ है कि इंसान बदनिगाही से अपने आप को बचा ले। ये इतना बचना जब इससे ज्यादा मुश्किल है तो रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने उसका अज्र भी वैसा ही अजीम शान रखा है। क्या अज्र उसका रखा गया? फरमाया मन तरकहा मखाफती, जो बदनिगाही से अपने आप को बचा लेगा, अपने नजर की हिफाजत कर लेगा, उसको क्या चीज मिलेगी? यजीदु हलावत ईमानी। इरशाद फरमाया कि वो ईमान की हलावत को, ईमान की मिठास को अपने दिल के अंदर महसूस करेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको जो ईमान अता फरमाया है, उस ईमान की चाशनी को अपने दिल के अंदर महसूस करेगा। ईमान की चाशनी महसूस करने का मतलब क्या हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला से अपने ताल्लुक को महसूस करेगा, अल्लाह तबारक व तआला से कुर्ब को महसूस करेगा, मुनकरात से बचने की ताकत को अपने अंदर पाएगा, अवामिर के ऊपर खड़े होने की तौफीक उसको हासिल होगी। यह ईमान की हलावत है। ईमान की हलावत उसके अंदर होगी तो उसको नेक काम करने की तौफीक मिलेगी। नेक काम उससे छूटेगा तो उसके दिल के अंदर बेचैनी पैदा होगी कि मेरी नमाज छूट गई, मेरा जरूरी ये दीन का काम छूट गया। उसके अंदर एक बेचैनी किसी तबीयत हो जाएगी कि किसी तरीके से ये दीन का काम हो जाए, और गुनाह हो जाएगा तो उसके अंदर बेइत्मीनानी हो जाएगी, मुझसे इस गुनाह का इर्तिकाब होगा, अपने आप को उससे बचाने की कोशिश करेगा, तौबा करेगा, उसके ऊपर इस्तिग़फ़ार करेगा। यह ईमान की हलावत है। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, बदनिगाही से बचने के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला इतना जबरदस्त इनाम उसको अता फरमाएंगे। कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने एक जगह इरशाद फरमाया यअलमु खाइनतल आयुनि व मा तुख़फ़िस सुदूर, कि अल्लाह तबारक व तआला आंखों की खियानत को भी जानने वाले हैं। पहले क्या इरशाद फरमाया कि अपने आंखों को झुका कर रखो, अपनी निगाह को पस्त रखो, उसकी हिफाजत करो। इस आयत के अंदर उससे ज्यादा हुक्म दिया गया कि आंखों को झुका कर रखते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग कनखियों से और लोगों से बचा कर गुनाह का काम अपनी आंख के जरिए से कर लेते हैं। लोग नहीं देखते, लेकिन अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया यअलमु खाइनतल आयुन, कि आंख की जो पोशीदा गुनाह है जिसको तुम अपने जैसे इंसानों से छुपा लेते हो, कोई नहीं देखता, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला सबको जानने वाला है। और उससे आगे इरशाद फरमाया वमा तुख़फ़िस सुदूर, दिलों के अंदर जो गलत ख्यालात पनप रहे हैं बदनिगाही के नतीजे के अंदर या किसी और नतीजे के अंदर, अल्लाह तबारक व तआला हर चीज का जानने वाला है। बदनिगाही करने के बाद किसी के बारे में गलत तसव्वुर दिल के अंदर बैठाना, उससे गलत ताल्लुकात को दिल के अंदर पनपने देना, या किसी के घर के अंदर निगाह करके उसके किसी ऐब को देख लेना या उसकी किसी चीज को जान लेना, फिर उसके बारे में दिल में गलत ख्यालात को पालना, अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह इन तमाम चीजों से बाखबर है। और ये सारी चीजें कहां से पैदा होती है? जब इंसान अपनी आंख से देखता है, आंख से बात शुरू होती है, आंख से बात शुरू होती है और अंजाम आगे तक पहुंचता है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने पहले ही मरहले के ऊपर बंद लगाया
کہ مومن مردوں سے بھی کہہ دو، مومن عورتوں سے بھی کہہ دو کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کر اپنے نگاہوں کو پست رکھیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی خائنۃ الاعین کو بھی جاننے والا ہے اور دلوں کے پوشیدہ راز کو بھی جاننے والا ہے۔ تم دنیا والوں سے چھپا لو گے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر کچھ بھی چھپنے والا نہیں ہے۔ انسان اس کے اندر مبتلا ہوگا تو اس کی دنیا بھی خراب ہوگی، آخرت بھی خراب ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔